अज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत हंज़ला बिन अबी आमिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मदीना मुनव्वरा के बाशिंदे हैं और इंसार के कबीला औस से इनका ख़ानदानी ताल्लुक़ है। इनके वालिद अबू आमिर अपने कबीले के सरदार थे और ज़माना जahलियत में इनकी इबादत की कसरत को देखकर आम तौर पर लोग इसको अबू आमिर राहिब कहा करते थे। जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमाकर मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए और पूरा मदीना और अतराफ़ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों पर कुर्बान होने लगा तो मदीना के दो लोग हसद का भूत सवार हो गया। एक अब्दुल्ला बिन अबी सलूल, दूसरे अबू आमिर राहिब। लेकिन अब्दुल्ला बिन अबी सलूल ने तो अपनी दुश्मनी को छुपाए रखा और मुनाफिक बनकर मदीना ही में रहा। लेकिन अबू आमिर राहिब हसद की आग में जल भुन कर मदीना से मक्का चला गया और कफ़ार मक्का को भड़का कर मदीना मुनव्वरा पर हमला के लिए तैयार किया। चुनाचे 3 हिजरी में जब जंग उहद हुई तो अबू आमिर कफ़ार के लश्कर में शामिल था और कफ़ार की तरफ से लड़ रहा था, मगर इसके बेटे हज़रत हंज़ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु परचम इस्लाम के नीचे नहायत ही जवामर्दी और जोश व खरोश के साथ कुफ़ार से लड़ रहे थे। अबू आमिर राहिब जब तलवार घुमाता हुआ मैदान में निकला तो हज़रत हंज़ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह वसल्लम, मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं अपनी तलवार से अपने बाप अबू आमिर का सर काट कर लाऊं। मगर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत ने यह गवारा नहीं किया कि बेटे की तलवार बाप का काटे। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त नहीं दी। मगर हज़रत हंज़ला रज़ी अल्लाह अन्हु जोश जहाद में इस कदर आपे से बाहर हो गए थे कि सर हथेली पर रख कर इंतहाई जांबाजी के साथ लड़ते हुए कल्बे लश्कर तक पहुँच गए और कफ़ार के सिपहसालार अबू सुफियान पर हमला कर दिया। और करीब था कि हज़रत हंज़ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तलवार अबू सुफियान का फ़ैसला कर दे, मगर अचानक पीछे से शदाद बिन अल असवद ने झपट कर वार किया। हज़रत हंज़ला रज़ी अल्लाह अन्हु को तारीख़ इस्लाम में गुस्ल मलाइका से याद किया जाता है और इसकी वजह मौरख़ीन ने यह बयान की है कि जंग के ख़ात्मे के बाद जब शुहदा की लाशें तदफ़ीन के लिए इकट्ठी की जा रही थी तो इनमें हज़रत हंज़ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की लाश मौजूद ना थी। सब हैरान थे कि आखिर लाश गई कहाँ। इसी दौरान हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान की जानिब निगाह उठाई तो देखा कि आसमान और ज़मीन के दरमियान मलाइका चांदी के बर्तन लिए हज़रत हंज़ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को गुस्ल दे रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अजमईन को बताई तो सबको ताज्जुब हुआ कि हज़रत हंज़ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इतना बड़ा मर्तबा किस अमल के सिले में मिला है। हज़रत हंज़ला रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फ़रिश्तों ने इन्हें गुस्ल दिया है। जब इनकी बीवी हज़रत जमीला रज़ी अल्लाह अन्हा से इनका हाल दरियाफ़्त किया गया तो उन्होंने ये बताया कि वह जंग उहद की रात अपनी बीवी के साथ सोए थे और गुस्ल की हाजत हो गई थी, मगर वो रात के आखिरी हिस्से में दावत जंग की पुकार सुनकर इस ख्याल से बिला गुस्ल मैदान जंग की तरफ दौड़ पड़े कि शायद गुस्ल करने में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुकार पर दौड़ने में देर लग जाए। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यही वजह है कि फ़रिश्तों ने शहादत के बाद इनको गुस्ल दिया, वरना शहीद को गुस्ल देने की ज़रूरत ही नहीं है। इस वाक़या की बिना पर हज़रत हंज़ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को गुस्ल मलाइका फ़रिश्तों के नहलाए हुए कहा जाता है। आपकी शहादत इस तरह हुई कि जब उहद के मैदान में आप रज़ी अल्लाह अन्हु पहुँचे
تو دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفیں سیدھی کرا رہے تھے۔ یہ بھی شریک ہوئے اور بڑی شجاعت سے لڑے۔ ایک مڑبھیڑ میں ابو سفیان کو گھوڑے سے گرا کر اس کی چھاتی پر بیٹھ گئے اور قتل کرنے لگے تھے کہ ابو سفیان چلایا، اے قریش کے نوجوانوں، مجھے بچاؤ، میں ابو سفیان ہوں۔ انہوں نے اسے نجات دلائی۔ بعد ازیں حضرت حنظلہ رضی اللہ عنہ بہت سے مشرکین کو عدم آباد پہنچاتے رہے، حتیٰ کہ خود جام شہادت نوش فرمایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب جنگ سے فارغ ہوئے تو پہاڑ کے دامن کی طرف دیکھا اور صحابہ رضوان اللہ اجمعین سے فرمایا، دیکھو وہاں کون ہے؟ ملائکہ آسمان سے چاندی کے کوزے بھر بھر کر لا رہے ہیں، حضرت حنظلہ کو غسل دے رہے ہیں۔ حضرت ابو سعید ادی رضی اللہ عنہ کا بیان ہے، ہم نے وہاں جا کر دیکھا تو حضرت حنظلہ رضی اللہ عنہ پڑے ہیں اور وہ ان کے بالوں سے پانی کے قطرے ٹپک رہے ہیں۔ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کو اطلاع دی، انہوں نے کسی کو حضرت جمیلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھیجا۔ انہوں نے کہا جاتے وقت حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غسل کی حاجت تھی۔ اس کے بعد حضرت جمیلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عزیزوں نے پوچھا، تم نے خلوت پر ہمیں کیوں گواہ بنایا تھا؟ اس نے بتایا کہ رات میں نے خواب میں دیکھا کہ آسمان کا ایک دروازہ کھلا ہے، حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سے نکلے ہیں، پھر واپس چلے گئے ہیں۔ مجھے یقین ہو گیا کہ ان کی شہادت قریب ہے۔ میں چاہتی تھی کہ اس کی یہاں آمد پر لوگوں کو گواہ بنا لوں۔ قبیلہ اوس کے لوگوں کو اپنے قبیلے کے 4 لوگوں پر فخر تھا، چنانچہ قبیلے کے لوگ فخریہ طور پر یہ کہتے تھے کہ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمارے قبیلہ کے ہیں۔ ایک عدیم المثال فرد ہے جن کو فرشتوں نے نہلایا۔ اس تفاخر کے سلسلے میں منقول ہے کہ قبیلہ اوس کے لوگوں نے قبیلہ خزرج والوں سے کہا کہ دیکھ لو، حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غسیل الملائکہ ہمارے قبیلہ اوس کے ہیں۔ حضرت عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہد کی مکھیوں نے جن کی لاش پر پہرا دیا تھا وہ بھی ہمارے قبیلہ اوس کے ہیں۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ جن کی وفات پر عرش الہی بھی ہل گیا وہ بھی ہمارے قبیلہ اوس کے ہیں، اور حضرت خزیمہ بن ثابت رضی اللہ عنہ جن کی اکیلے ہی گواہی 2 گواہوں کے برابر وہ بھی ہمارے قبیلہ اوس کے ہی کے ہیں۔ یہ قبیلہ خزرج کے لوگوں نے کہا کہ ہمارے قبیلہ خزرج والوں کو بھی یہ فخر حاصل ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں ہمارے قبیلے کے 4 آدمی حافظ قرآن و قاری ہوئے، اور تمہارے قبیلے میں اس وقت تک کوئی پورا حافظ قرآن نہیں ہوا۔ دیکھ لو، حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ، حضرت ابو زید رضی اللہ عنہ، حضرت ابی بن کعب رضی اللہ عنہ، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ 4 حفاظ ہمارے قبیلہ خزرج کے ہیں۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات پر عرش الہی جھوم اٹھا۔ مسند احمد میں تفصیل سے ہے کہ جب حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی تو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے چلانے لگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تیرے آنسو تھمے نہیں اور تیرا غم دور نہیں ہوا کہ تیرا بیٹا پہلا شخص ہے کہ جس پر اللہ خوشی سے ہنسا ہے اور خوشی سے اللہ کا عرش مسکرایا ہے۔ میرے چینل بہشتی زیور کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو لائک اور شیئر کیجیے۔